अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डेयरी फार्मिंग इन पाकिस्तान यूट्यूब और फेसबुक चैनल पे आप सब भाइयों को खुशामदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप ठीक ठाक होंगे और आपके माल मवेशी भी अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारी जो आज की वीडियो है वो गाय या भैंस के बच्चा देने के फौरन बाद कौन से ऐसे काम होते हैं जो करने बहुत ही ज़रूरी होते हैं। गाय या भैंस की किस तरीके से आपने ख्याल रखना है या उसके बच्चे का आपने क्या ट्रीटमेंट करना है, कौन से ऐसे काम हैं जो ज़रूरी आपने करने हैं। तो कुछ दोस्त जो है ना इल्मी की वजह से फिर वो काम नहीं करते, जिसकी वजह से फिर आगे चल के उनको दुश्वारी होती है, मुश्किलें पेश आती हैं। लिहाजा आज की हमारी जो वीडियो है आपने पूरी देखनी है ताकि आपको मुकम्मल जानकारी हासिल हो सके। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा पेज और हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुंच सके। तो दोस्तों, जब हमारे किसान भाइयों के पास कोई गाय या भैंस बच्चा देती है तो यकीनन ये बहुत ही खुशी का अमल होता है। तो उसने मेहनत की होती है, 9 महीने खुराक दी होती है, जानवर की अच्छी खिदमत की होती है। तो जब ये बच्चा जानवर देता है, ये नहायत ही जो है ना ये अहम चीज़ होती है। जानवर का जो सारा मेहनत का फल मिलना होता है वो फिर आगे मिलना होता है उसको। तो लिहाजा बच्चा जब हो जाए तो कुछ ऐसे अहम काम हैं जो आपने लाजमी करने हैं। सबसे पहले तो आपका जब जानवर डिलीवरी कर रहा हो तो आपका जो है ना उधर मौजूद होना ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी गाय या भैंस के जनाब सर के ऊपर चढ़ के खड़े हों, थोड़ा सा चलें, आप दूर भी हो जाएं। तो आपने नज़र रखनी है कि क्या डिलीवरी हो गई है या नहीं अभी हुई। तो आपने उस सारे प्रोसेस पे नज़र रखनी है। और आज जब आप देखें कि डिलीवरी हो गई है, सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आप जो उसका बच्चा होगा वो आपने उसके सामने रखना है आगे, ठीक है। अक्सर हमारे भाई ये गलती कर बैठते हैं कि बच्चे को उठा के उससे दूर कर लेते हैं और उसको साफ सुथरा करके जनाब फिर वो उसकी माँ के आगे जब रखते हैं तो फिर वो जो है ना अक्सर तो ऐसे होता है कि फिर वो बच्चे को पहचानने से भी इनकार कर देती है, फिर वो बच्चे को अपने दूध पे नहीं पड़ने देती, तो फिर बहुत सारे मसले मसाइल बन जाते हैं। लिहाजा सबसे पहले आपने अपने जो बच्चा होगा या जो भी जानवर है आपका कट्टी कट्टा होगा उसको आपने जो है ना माँ के पास रखना है ताकि उसको वो चाटे। तो जो वो चाटे साथ साथ आप उसकी सफाई भी बेशक करते रहें। उसके आप मुंह से आपने जाला सा होता है वो निकालना है, उसके मुंह नाक में जो है ना वो उंगली मारनी है या कोई कपड़ा हो पतला सा वो आपने मारना है, ठीक है। उसको अच्छे से आपने साफ करना है। उसके बाद आपने कोशिश ये करनी है कि अगर आपका जानवर बैठा हुआ है तो आपने फिर थोड़े से फासले पे उसका बच्चा रखना है ताकि वो खड़ा हो, जानवर खड़ा होकर अपने बच्चे के करीब आए। तो अगर खड़ा ना हो रहा हो तो आपने उसको 5 या 10 मिनट के अंदर अंदर आपने उसको खड़ा करना है, ठीक है। अगर आपका जानवर ज्यादा देर बैठा रहेगा, आपने उसके आगे बच्चा रख दिया है, वो बैठे बैठे ही उसको चाटता रहेगा, तो होगा ये कि फिर जानवर के जो मसल्स होते हैं वो पुल हो जाते हैं और फिर आपकी जो गाय है वो चांस होते हैं कि वो लंगड़ी हो जाएगी, एक टांग से उसको दर्द होगा, फिर आस्ता से उसको बुखार भी हो जाता है। फिर ऐसे करते करते फिर वो जो है ना बड़े आगे मसले मसाइल चलते हैं। जब स्टार्टिंग में ही गड़बड़ हो जाती है तो फिर आगे क्या वो बड़ा मसले मसाइल फिर होते हैं। उसने जेर भी फेंकनी होती है। जो जेर फेंकने वाला अमल है ये बहुत ही ज़रूरी होता है। अक्सर जानवर जेर रोक लेते हैं जिसकी वजह से फिर बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ता है। आपने जल्दी जेर को रिमूव करने के लिए करना यह है कि जल्दी से आपने उसका जो बच्चा होगा उसको आपने जो है ना वो दूध माँ का जिसको बोला कहते हैं वो लाजमी पिलाना है, ठीक है। आपने जेर फेंकने का जो है ना जानवर का वेट नहीं करना। अक्सर हमारे भाई जो हैं वो वेट करने लग जाते हैं कि जानवर जब जेर रिमूव करेगा तो फिर हम जो है ना इसको दूध पिलाएंगे इसके बच्चे को, ठीक है। तो होता यह है कि जो उसके बोले में या उसके दूध में ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन्स होते हैं, वो जब बच्चा दूध पीता है वो दूध के जरिए जब ना वो अखराज होता है जब उनका, तो ये जेर को रिमूव करने में बहुत सारी आपके जानवर को हेल्प मिलती है। उसके बाद आपने करना यह है कि आपने अगर सर्दियां हैं तो नीम गर्म पानी अपने जानवर को पिलाना है। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो फिर आपने ताज़ा पानी अपने जानवर को पिलाना है, ठंडा पानी बिल्कुल भी अपने जानवर को नहीं पिलाना। तो नीम गर्म जब पानी अपने जानवर को पिलाएंगे तो उससे भी बड़ी हेल्प मिलती है जानवर को जेर को रिमूव करने में। तो सबसे अहम बात यह है कि जो आखिरी 2-3 माह होते हैं उसमें आपने अगर अच्छी खिदमत की हो, उसको कोई तेल घी वगैरह दिया हो
تو وہ پھر جو ہے نا آسانی سے جیر ریموو ہو جاتی ہے۔ جب آپ نے اپنے جانور کی اچھی خدمت نہ کی ہو تو پھر وہ جانور آپ کو آگے پریشان کرتا ہے، جانور جیر روک لیتا ہے کمزوری کی وجہ سے، تو پھر اگر جیر رک جائے تو یہ بڑا ہی پریشانی والا عمل بن جاتا ہے، تو پھر ڈاکٹر سے رجوع کرنا پڑ جاتا ہے۔ اگر 24 گھنٹے سے اوپر جانور جیر روکی رکھے تو پھر وہ ڈاکٹر سے ریموو کروانی پڑتی ہے۔ یہ بھی جانور کے لیے بہت ہی تکلیف دہ عمل ہوتا ہے، اور جو مالک ہوتے ہیں ان کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ اکثر جانور پھر دوبارہ ہیٹ میں بھی نہیں آتے، اور ان کے ساتھ پھر جو ہے نا بہت سارے مسئلے مسائل چلتے رہتے ہیں، وہ گبن بھی نہیں ہوتے، تو دودھ بھی کم کر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، میل بھی اچھے سے نہیں وہ پھینکتے، تو پھر یہ بڑی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے آپ جانور کی اچھی خدمت کیا کریں تاکہ آپ کو جانور جو ہے نا آگے چل کے پریشان نہ کریں۔ تو یہ جناب آپ نے ایک تو ہو گیا جانور بچے کو فوراً سے قریب کرنا، دوسرا یہ ہو گیا کہ کوشش کرنی ہے کہ جانور کو کھڑا کرنا ہے، تیسرا یہ ہو گیا کہ جانور کو جو ہے نا آپ نے 1 گھنٹے کے اندر اندر وہ بولا پلانا ہے اس کو، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے جانور کو جو ہے نا نیم گرم پانی بھی پلانا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کچھ ہمارے دوست جو ہیں وہ خوراک جو ہے نا وہ کم کر دیتے ہیں جانور کی، کہ یہ تازہ سویا ہے اس کا جو ونڈا ہوتا ہے اس کو روک لیتے ہیں، تو آپ نے ونڈا بھی نہیں روکنا، ونڈا جاری رکھا کریں، خوراک دیا کریں اس کو اچھی، تاکہ اس کی جو انرجی ضائع ہوتی ہے وہ بحال ہو جائے، کیونکہ یہ بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے جانوروں کے لیے ڈیلیوری کرنا، تو قدرتی عمل ہے، تکلیف دہ عمل ہے، تو جانور کی کافی انرجی صرف ہوئی ہوتی ہے، تو اگر آپ اس کو اچھی خوراک دیں گے، اچھی اس کو فیڈ دیں گے تو انشاءاللہ سے اس کی جو توانائی ہے وہ بھی بحال ہوگی۔ تو اکثر دوست AD3 کا انجیکشن بھی لگاتے ہیں 20 ml، تو وہ بھی آپ اپنے جانور کو جو ہے نا لگا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ دوست ڈسپرین کی گولیاں بھی دیتے ہیں جیر کو ریموو کرنے میں، وہ بھی ہیلپ فل ہوتی ہیں، آپ وہ بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ تقریباً آپ نے 8 سے 10 گولیاں جو ہے نا ڈسپرین کی اپنی گائے کو کھلا دینی ہے، تو اس سے انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ اور اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے جانور کو آپ نے جو ہے نا فوراً بچہ دینے کے بعد یا وہ جب بیمار ہوئی ہو، آپ کو پتہ چل جائے کہ اس نے بھی بچہ دینا ہی ہے، تو آپ نے تقریباً نیم گرم دودھ لینا ہے، اس میں آپ 5-6 انڈے جو ہے نا توڑ کے مکس کر لیں، ٹھیک ہے، تو اس میں اگر تھوڑا سا گھی ہو جائے وہ بھی آپ مکس کر کے آپ اپنے جانور کو پلا دیں، تو اس سے بھی جو ہے نا آپ کا جانور ایک تو بچہ دینے میں اس کو آسانی ہوگی، اور دوسرا یہ ہے کہ جیر کو ریموو کرنے میں بھی آپ کے جانور کو کافی ہیلپ ملے گی۔ تو آپ نے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ اکثر ہمارے دوست بچہ دینے کے بعد ویٹ کرنے لگ جاتے ہیں کہ جو وہ جیر پھینکے گی تو تب ہم اس کے بچے کو دودھ پلائیں گے، تو یہ غلطی آپ نے بالکل بھی نہیں کرنی۔ تو انشاءاللہ سے آپ جب ان باتوں پہ عمل کریں گے تو آپ کو جو ہے نا کسی پریشانی کا سامنا بھی نہیں کرنا پڑے گا، اور آپ کے جو معاملات ہیں وہ بہتر چلیں گے۔ آپ نے 2-3 دن کوشش یہ کرنی ہے کہ جانور کا جو حوانہ ہوتا ہے وہ بھی سارا خالی نہیں کرنا ہوتا، اس میں کچھ نہ کچھ وہ جو بولا ہوتا ہے وہ رہنے دیا کریں۔ تو کچھ دوست بالکل حوانہ خالی کر دیتے ہیں، جس سے ہوتا ہی ہے کہ پھر وہ ہوا پڑ جاتی ہے اس کے حوانے کو، اس کے تھنوں کو، تو پھر وہ جانور جو ہے نا ڈسٹرب ہو جاتا ہے، دودھ بھی پھر اس طریقے سے نہیں دیتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ باتیں ہیں، ان پہ عمل آپ نے لازمی کرنا ہے، تو جب آپ ان باتوں پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ سے آپ کو فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔